खुदावन के नाम की इज्जत हो, खुदावन के नाम की स्तैश हो और खुदावन के नाम की तारीफ हो। आप सबको पास्टर काशिफ गिल और जॉन कमर मिनिस्ट्री की तरफ से मसीह यस्सु में सलाम पहुंचे। मैं ईमान रखता हूं कि आप सब खैर आफियत से होंगे। आज हम खुदावन के कलाम में से 153 मछलियों के ताल्लुक से सीखेंगे कि आया इसमें क्या राज है। इससे पहले कि हम अपने टॉपिक की तरफ आगे बढ़ें, मेरी आप सबसे गुजारिश है कि जो भी इस चैनल पे नया है वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करे, बेल आइकन को दबाएं, क्योंकि जब कभी आप सब्सक्राइब करते हैं हम इनकरेज होते हैं कि आप खुदावंद का जिंदा कलाम सुनते हैं। सो जब आप इस कलाम के वसीला से बरकत पाएं तो अपनी इस बरकत को आगे फॉरवर्ड करें ताकि वो लोग भी खुदावंद के चरणों में आ सके। मेरे साथ यूहन्ना की अंजील उसका 21वां बाब और उसकी 11वीं आयत को हम देखेंगे। खुदावंद के जिंदा कलाम में से मुकद्दस यूहन्ना रसूल की अंजील उसका 21वां बाब और उसकी 11वीं आयत को खुदावंद के कलाम में से देखेंगे। खुदावंद के कलाम में कुछ यूं तहरीर है। शमौन पतरस ने चढ़कर 153 बड़ी मछलियों से भरा हुआ जाल किनारे पर खींचा, मगर बावजूद मछलियों की कसरत के जाल ना फटा। खुदा उनके पाक कलाम के पढ़े, सुने और समझे जाने पर उसकी खास बरकत हो। आमीन। अजीजो, खुदावन के इस मोतबर कलाम में हम देखते हैं कि शमौन पतरस जो है वो 153 मछलियों से भरा हुआ एक जाल है, उसको किनारे तक खींच लाया है और उस मछलियों के वजह से वो ना तो जाल फटा है बल्कि वो उसे किनारे पर खींच लाया है। आज का हमारा टॉपिक है 153 मछलियों का आया क्या राज है, खुदा हमें क्या सिखाना चाहता है। अजीजों, मैं आपको बताना चाहता हूं, अबरानी जबान में, लातीनी जबान में या यूनानी जबान में एक मताला करने के लिए एक ज्योमेट्रिया हुआ करता था और वो लोग उस ज्योमेट्री से इन आदाद का वो मताला करते, उसको कैलकुलेशन करते और देखते कि आया उसका रिजल्ट क्या है। और जब 153 का ये जो अदद है, जब ज्योमेट्रिया पे हम इसे देखते हैं, जब हम इसका मताला ज्योमेट्रिया पे देखते हैं तो अजीजों, हम खुदा के कलाम में से जब 153 मछलियों के ताल्लुक से सीखते हैं तो उन्होंने ज्योमेट्रिया पर जब इसका कैलकुलेशन निकाली तो कुछ मुफक्करीन का ये ख्याल है, उनका ये राय है कि जो 3 का अदद है, 53 में से जो 3 का अदद है वो खुदा बाप, खुदा बेटे और खुदा रूहुल कुद्दस को जाहिर करता है, यानी पाक तसलीस को जाहिर करता है। और कुछ मुफक्करीन का ये राय है कि ये जो 50 का अदद है ये बने इस्राइल की तरफ इशारा करता है कि सब इस्राएली नजात नहीं पाएंगे बल्कि आधे लोग जो हैं, जो खुदावंद यस्सु मसीह पर ईमान लाएंगे वो नजात पाएंगे। और जो 100 का अदद है वो पूरी दुनिया के लिए है। हम खुदावंद के कलाम में से देखते हैं कि 153 मछलियां, वो उनमें छोटी मछलियां भी थी, उनमें बड़ी मछलियां भी थी, उनमें हर नस्ल से मछलियों की इकसाम पाई जाती थी। जब वो उसको खींच लाया तो ज्योमेट्रिया के मुताबिक हम ये देखते हैं कि ये ऑल ओवर वर्ल्ड पे खुदावंद यीशु मसीह का कलाम पहुंचाना है।
خدا یسوع مسیح نے کہا میں دنیا میں اس لیے نہیں آیا کہ میں عدالت کروں، بلکہ میں دنیا میں اس لیے آیا ہوں تاکہ جو لوگ بھی ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائیں۔ اور جب ہم جمیٹریا پر اس کے حروف تہجی کو دیکھتے ہیں تو یہ ایک لفظ ہمارے سامنے آتا ہے، اینی ایلوہیم، جس کا مطلب ہے میں خدا ہوں۔ یسوع مسیح جب ہم چاروں اناجیل میں مطالعہ کرتے ہیں تو خدا میں یسوع مسیح نے کہا قیامت اور زندگی میں ہوں، لیکن جب ہم جمیٹریا پر 153 کی کیلکولیشن دیکھتے ہیں، جب ہم اس کے حروف تہجی کو عبرانی، یونانی اور لاطینی میں دیکھتے ہیں تو اس کا مطلب بنتا ہے اینی ایلوہیم، یعنی میں خدا ہوں۔ اور یسوع مسیح نے جب تیسری بار ان پر ظاہر ہوا تو انہوں نے واضح طور پر کہا میں اول اور آخر ہوں، میں مر گیا تھا اب زندہ ہوں، یعنی ہم یہوہ کو اپنے بیٹے میں ضم کیے ہوئے دیکھتے ہیں۔ جب میں مقدس اگسٹین، جو سینٹ اگسٹین ہیں، جب میں ان کا جو مطالعہ کرتا ہوں، ان کے بک کو میں جب دیکھتا ہوں تو انہوں نے کہا کہ یہ جو پہلا انہوں نے 153 کی کچھ اس طرح سے تشریح کی ہے کہ جو 10 کا عدد ہے یہ پرانے عہد نامے میں شریعت کو ظاہر کرتا ہے، اور 10 کا جو عدد ہے یہ شریعت کا خلاصہ ہے، اور پھر 7 کا جو عدد ہے وہ روح القدس کا عدد ہے، ہولی اسپرٹ کا عدد ہے، اور یہ 17 کو جب 1 + 2 + 3 اور 17 تک جاتے ہیں تو یہ 153 کا عدد بنتا ہے۔ خداوند سب تک چاہتا ہے کہ نجات کی خوشخبری جائے تاکہ سب لوگ چاہے دور سے ہیں نزدیک سے ہیں وہ خداوند کے چرنوں میں آئیں اور ہمیشہ کی زندگی پائیں۔ اور جب میں سینٹ گریگری دا گریٹ کو دیکھتا ہوں، انہوں نے 153 کی کچھ یوں اس کا جو ہے انہوں نے ڈیفینیشن کی ہے، انہوں نے 10 حکموں کو اور 7 کا جو روح القدس کا عدد ہے یعنی 17 کو انہوں نے 3 کے ساتھ ملٹیپلائی جب کیا تو یہ 51 بنتا ہے، جس کا مطلب ابدیت کا وقت ہے، ہمیشہ کا وقت ہے، جب خدا ہمارے ساتھ رہے گا اور ہم سب فرشتوں کی مانند اس کے ساتھ ہوں گے، تب نہ سورج ہوگا نہ چاند ہوگا بلکہ خدا کا جلال ہوگا، اور وہ 51 کا عدد وہ ہمیشہ رہنے والے عدد کو بیان کرتا ہے، اور جب وہ 51 کو 3 کے عدد سے ملٹیپلائی کرتا ہے تو وہ 153 بنتے ہیں، یعنی خداوند کے الفاظ کہ دنیا کے انتہا تک بائبل کی منادی کرو تاکہ سب لوگ نجات پائیں۔ سو عزیزو، 153 کا عدد جو ہے یہ جمیٹریا کی جو تھیولوجیکل ہے، یہ جو جمیٹریا کا جو نالج ہے اس کے مطابق سب کو خدا کے چرنوں میں لانے کا موقع دیتا ہے۔ سو عزیزو، مسیح یسوع کے الفاظ جو مجھے اور آپ کو زندگی بخشتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ انجیل کی منادی دنیا کی انتہا تک ہو تاکہ سب لوگ نجات پائیں۔ میری ناقص رائے بھی یہی ہے کہ یہ جو 153 کا عدد ہے یہ پاک تثلیث کو ظاہر کرتا ہے، بنی اسرائیل کو ظاہر کرتا ہے، اور بعد ازاں پوری دنیا کو ظاہر کرتا ہے۔ سو عزیزو، خداوند دلوں اور ارادوں کا جاننے والا ہے۔ سو آج ہم نے 153 مچھلیوں کے بارے میں جو مکاشفہ ہے آج ہم نے اس پر غور کیا، جس کا ان شارٹ جو ترجمہ ہے خداوند سب کو نجات
دینا چاہتا ہے۔ خداوند آپ کو اس کلام کے وسیلہ سے برکت دے۔ گاڈ بلیس یو آل۔